वेलकम बैक। फैक्ट्स विथ वहीद राजपुर में एक बार ॿीहर हाज़िर आहियूं ऐं नवनि सूबनि जे हवाले सां ॻाल्हि ॿोल थिए पई। नोटिस जारी कया विया आहिनि जेके NCCR जे तरफ़ां, उन हवाले सां ॻाल्हि ॿोल थिए पई। पीपुल्स पार्टी हिन वक़्त ताईं सिंध असेंबली में जेको 18 मंज़ूर करणु घुरिजे हा, 18 अचणु घुरिजे हा, उहो हिन वक़्त ताईं इहे सवाल थियनि पिया, डिस्कस थिए पियो मामिलो त पीपुल्स पार्टी अञा ताईं सिंध असेंबली जो इजलास तलब छो न कयो आहे। जेको सिंध हुकूमत खे किरदारु अदा करणु घुरिजे उहो हिन वक़्त ताईं बयाननि ताईं महदूद छो आहे। इन पूरी सूरत हाल ते ॻाल्हि ॿोल करण लाइ सिंध हुकूमत जी तर्जमान सादिया जावेद साहिबा असां सां जो बातचीत हो रही है पूरी सिंध में नए सूबों के हवाले से। KPK की असेंबली ने भी जो रेजोल्यूशन है वो पास कर दिया सूबों के ख़िलाफ़। सिंध असेंबली में पीपल्स पार्टी ने अभी तक ये पूरी सिंध में डिस्कस हो रहा है, बहस हो रहा है कि पीपल्स पार्टी अभी तक सिंध असेंबली में रेजोल्यूशन क्यों नहीं ला पा रही है। क्या इनके वजूहत हैं, क्यों, कौन सी मजबूरियाँ हैं? थैंक यू वेरी मच। देखें, कोई मजबूरी नहीं है, कोई वजूहात नहीं है। सिंध असेंबली एक दफा नहीं कई दफा सूबे के हवाले से जब भी आवाज उठी है, कभी भी तकसीम की बात की गई है, हम ऑलरेडी कई करारदादे सिंध असेंबली पास कर चुके हैं। तो मैं नहीं समझती। और देखें, जो लफ्जी इस वक्त जबानी बातें हो रही हैं कि जी पाकिस्तान में इंतजामी यूनिट्स की जरूरत है, एक नॉन इशू को इशू बनाकर, इशू क्रिएट कर कर पेश किया जा रहा है, जबकि ये असल इशू है ही नहीं। इस वक्त पाकिस्तान का असल मसला पाकिस्तान की मईशत है, पाकिस्तान में बेरोजगारी है, पाकिस्तान में महंगाई है। उस इशू को डाइवर्ट करने के लिए मेरे हिसाब से इस मामले को बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जा रहा है। और जब पीपल्स पार्टी इस बात को समझेगी कि कोई डॉक्यूमेंट या अगर कोई चीज इन रिटन सामने आई, कोई तजवीज पेश की गई, प्रेसिडेंट साहब के पास गए या चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो सदाई साहब से इस बारे में बात की गई, तो अगर जरूरत होगी तो सिंध असेंबली में इसके खिलाफ करारदाद, क्योंकि हमारा मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है कि सिंध की तकसीम ना पीपल्स पार्टी को पहले मंजूर थी और ना आज मंजूर है। सिंध एक था, एक है और एक ही रहेगा। और जब तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एज पॉलिटिकल फोर्स इस पाकिस्तान में मौजूद है, कोई भी सिंध की तकसीम के बारे में सोच नहीं सकता। अच्छा सादिया साहब, इंतज़ामी यूनिट इस वक्त, इंतज़ामी यूनिट तो ऑलरेडी सिंध में मौजूद हैं। कराची, हैदराबाद, सखा, लाड़काना समेत 6 जो इंतज़ामी यूनिट इस वक्त सिंध में मौजूद हैं। तो इंतज़ामी यूनिट्स या इनके वफाक के जो नुमाइंदे हैं, जो MQM के जैसे मुस्तफ़ा कमाल बयान दे रहे हैं, वो वफाकी हुकूमत के वज़ीर हैं, मोहसन नकवी बयान दे रहे हैं, वो वफाकी हुकूमत के नुमाइंदे हैं। तो इनको कौन समझाएगा कि इंतज़ामी यूनिट अलग चीज़ है, नए सूबे अलग चीज़ है? देखिए, अब वही बात है ना कि अब अकल के अंधों को तो आप अकल नहीं दे सकते। आप मुझसे ज्यादा बेहतर इस बात को समझते हैं। अभी जो हमने जून 30 को तमाम सूबों ने बजट मंजूर किए, उसमें वफाक ने बहुत बड़े पैमाने पर कटौती लगाई, जिससे सूबों की डेवलपमेंट फंड्स को रोक दिया गया या ज्यादा अखराजात को काट दिया गया और कोई नई स्कीम मंजूर सूबे नहीं कर सके, क्योंकि बजट में बहुत बड़े पैमाने पर वफाक ने कट लगाया कि हमारे पास पैसे नहीं है। मेरा सवाल, जो ये वफाकी वज़रा तकरीर करते हैं कि जी पाकिस्तान का सिस्टम फेल हो गया या पाकिस्तान को यूनिट्स की जरूरत है या सूबों की जरूरत है, मेरा ख्याल से कहते हैं कि 33 सूबे बनाए जाएंगे, तो फिर 33 वजीर आला बनाए जाएंगे, फिर 33 जहाज खरीदने पड़ेंगे, फिर वो गाड़ियां खरीदनी पड़ेंगी, सेक्रेटेरिएट्स बनाने पड़ेंगे। अभी जो मौजूदा पाकिस्तान है, जिसके 4 सूबे हैं, उनका डेवलपमेंट बजट में फेडरल गवर्नमेंट कटौती करी कि हमारे पास पैसे नहीं है।
تو وہ جو 33 یونٹس یا 33 صوبے بنانے کی کہانی ہمیں سنائی جاتی ہے، جو بڑے عالم فاضل چاہے وہ مصطفیٰ کمال صاحب ہوں چاہے محسن نقوی صاحب ہوں، ان سے پوچھیں کہ وہ اس سب نظام کو بنانے کے لیے اتنا بڑا فنڈ کہاں سے لائیں گے۔ اچھا سعدیہ صاحبہ، یہ بھی مجھے بتائیں کہ اس وقت آپ کی جو پیپلز پارٹی کے آپ کے جو صدر ہیں نثار کھڑو صاحب، اس نے بھی جو مطالبہ کیا کہ محسن نقوی کو جو ہے وہ اس کے خلاف وزیر اعظم نوٹس لیں، ان سے استعفیٰ لیں، تو ابھی تک تو آپ بھی پیپلز پارٹی جو ہے وہ اتحادی وفاقی حکومت کی، لیکن اس قسم کے پیپلز پارٹی کے جو مطالبہ ہے پیپلز پارٹی سندھ، اس کے تو ابھی تک وفاقی حکومت نے کوئی اس طرح کا نوٹس یا کوئی معاملات اس پہ کوئی اپڈیٹ کوئی ہوئی ہے؟ کیا پیپلز پارٹی جو مطالبہ کر رہی ہے اس کے حوالے سے کوئی کارروائی وغیرہ کچھ ابھی تک تو کچھ بھی نہیں ہوا وہ ہے؟ ظاہر سی بات ہے، کیونکہ اب کہتے ہیں کہ جی محسن نقوی صاحب نے، شاید مجھے نہیں پتا، لیکن میں نے کسی اس میں سنا ہے، پڑھا ہے کہ جی محسن نقوی صاحب نے پرائم منسٹر کو جا کے اپنے بیان کی وضاحت دی ہے، اور وہ خود بھی وضاحت دیتے ہوتے ہیں، نظر آتے ہیں۔ مجھے نہیں پتا کہ وفاقی سطح پر پاکستان پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت نے پرائم منسٹر سے اس معاملے پر کوئی بات کی ہے یا نہیں کی ہے۔ نثار کھڑو صاحب صدر ہیں، انہوں نے مطالبہ کیا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آئین میں ایک طریقہ کار موجود ہے صوبے بنانے کا، 73 کے آئین میں وہ طریقہ کار موجود ہے، اور اگر کوئی صوبہ، کوئی پولیٹیکل پارٹی، کوئی قوت چاہتی ہے اس ملک میں صوبے بنے تو وہاں کی اسمبلی سے قرارداد منظور کرائے۔ ایم کیو ایم کو بہت شوق ہے، میرے حساب سے ایم کیو ایم کو صرف اپنی پولیٹیکل مائلیج کے لیے، اپنے ووٹر سپورٹر کو اٹریکٹ کرنے کے لیے یہ بیان بازی، ان کے بھی نمائندے موجود ہیں، کریں نا کوشش سندھ اسمبلی میں، پہلے وہ اپنا تو جو شیرازہ بکھرا ہے اس کو تو سمیٹیں، اپنی چیزوں کو تو صحیح کریں، اپنی پارٹی کو تو مستحکم کریں، صوبہ توڑنے کہاں نکلے، صوبہ بنانے کہاں نکلے۔ میں واضح طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی اس بات پہ بالکل کوئی دو رائے نہیں ہے۔ سندھ ایک تھا، سندھ ایک ہے، اور سندھ ایک رہے گا، یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ریڈ لائن ہے۔ نہ اس پر پاکستان پیپلز پارٹی کی اعلیٰ قیادت کسی حکومت کے ساتھ بیٹھ کر بات کرے، اور نہ پیپل، اگر ضرورت پڑے گی تو پاکستان پیپل سڑکوں پر بھی نکلے گی، اور وفاق میں بھی پھر ہم فیصلہ کریں گے اگر ایسی کوئی تجویز۔ یہ صرف زبانی جمع خرچ ہے لوگوں کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے، اس کے علاوہ اس میں کوئی ایسی بات نہیں۔ اچھا اس میں سعدیہ صاحب یہ بتائیں کہ ایک کہا جاتا ہے کہ بلدیاتی نظام، مضبوط بلدیاتی نظام ہونا چاہیے، وہ اس وقت نہیں ہے، اس وجہ سے اگر مضبوط بلدیاتی نظام ہمیں چاہیے تو نئے صوبے چاہیے۔ یہ جو ایک قسم کے ماحول بنایا جا رہا ہے، اس میں بلدیاتی نظام آلریڈی موجود ہے، اس میں ترامیم ہو سکتی ہیں، اس کے لیے اسمبلیاں موجود ہیں۔ راجپت صاحب، آپ مجھے یہ بتائیں، بالکل صحیح ہے، آئین میں لکھا ہے کہ پاکستان میں 3rd tier آف گورنمنٹ ہونی چاہیے، پاکستان کے آئین میں لکھا ہوا ہے۔ ہم سندھ، حکومت سندھ یا سندھ کی پاکستان پیپلز پارٹی، ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے پاس پاکستان کا مضبوط ترین لوکل گورنمنٹ جو بااختیار اور وہ کام بھی کر رہا ہے۔ باقی جہاں سے یہ آوازیں اٹھ رہی ہیں، چاہے وہ محسن نقوی صاحب ہی کیوں نہ ہو، تو اسلام آباد سی ڈی اے کے انڈر آتا ہے، اور سی ڈی اے انٹیریئر منسٹری کے انڈر آتی ہے، تو وہاں لوکل گورنمنٹ کا نظام آج تک انٹیریئر منسٹر رائج نہیں کرا سکے، الیکشن نہیں کرا سکے۔ جو پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے پاپولیشن کی اعتبار سے پاکستان کا، وہاں 11 سال سے نظام موجود نہیں ہے۔ آئے دن قانون میں تبدیلی کر کے عدالتوں سے ٹائم گین کیا جاتا ہے۔ تو ہمارے صوبے میں
बल्दियाती निज़ाम भी मौजूद है और वो काम भी कर रहा है, और अब तो उसका टेन्योर खत्म हो रहा है, 4 साल और हम दोबारा इलेक्शन कराएंगे। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा थर्ड ईयर गवर्नमेंट कायम की है, चाहे वो बीवी शहीद का जमाना हो, चाहे मौजूदा। और आपको याद होगा पिछला जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी 2018 से 2000, तो वसीम अख्तर थे, वो इस शहर के मेयर थे। हमने तो अपने मुखालिफ को भी इलेक्शन अगर वो जीता है तो हमने उसको चांस दिया है। तो मैं ये मुतालबा करती हूँ कि जो लोग सूबों की या यूनिट्स की डिमांड करें, उन्हें चाहिए कि वो अपने सूबों में या अपने असर के इलाकों में, इस्लामाबाद में, पंजाब में, KPK में वो इलेक्शन कराएं और बाइख्तियार, जिस तरह हमने बाइख्तियार बल्दियाती निज़ाम से उनको दिया है, तो उस तरह का निज़ाम जो है वो अपने सूबों को दें। वो अपने सूबे में दें। सादिया साहिबा, बड़ी महिरबानी, आपने हमें कीमती टाइम दिया। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद साहिबा असां सां गॾु हुई, एजाज़ कुरैशी साहब असां सां गॾु हुयो, नसीर मेमन साहब इस्लामाबाद में असां सां गॾु हुयो, एडवोकेट गुलाम अकबर बलक साहब असां सां गॾु हुयो। नाज़रीन, पंहिंजे मेज़बान वहीद राजपर खे ॾींदा इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।